इंटेलिजेंस इतलात हैं कि अगले 24 से 36 घंटों में पहलगाम वाक़े से जुड़े बेबुनियाद और खुद साख्ता इल्ज़ामात को बुनियाद बनाकर भारत पाकिस्तान के खिलाफ फौजी कार्रवाई करने का इरादा रखता है। पाकिस्तान भारत का खित्ते में मुद्दई, मुनसिफ और जल्लाद का खुद साख्ता किरदार सख्ती से मुस्तरद करता है कि भारत की तरफ से किसी भी किस्म की फौजी मुहिम जोई का यकीनी और फैसला कुन जवाब दिया जाएगा। बैनुल-अक़वामी बरादरी को यह समझने की जरूरत है कि जंग से होने वाले तबाहकुन नताइज की जिम्मेदारी सिर्फ और सिर्फ भारत पर आयद होगी। इंटेलिजेंस इत्तलात हैं कि पहलगाम वाक़े की बुनियाद पर इल्ज़ामात पर भारत 24 से 36 घंटे में फौजी कार्रवाई का इरादा रखता है। वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारड़ का बयान, कहा जंग से होने वाले नुकसानात की जिम्मेदारी भारत पर होगी। भारत की किसी भी किस्म की मुहिम जोई का भरपूर जवाब दिया जाएगा। भारत पहलगाम वाक़े से जुड़े बेबुनियाद और खुद साख्ता इल्ज़ामात को बुनियाद बना रहा है। पाकिस्तान भारत का खित्ते में मुद्दई, मुनसिफ और जल्लाद का खुद साख्ता किरदार मुस्तरद करता है। पाकिस्तान ने पहलगाम वाक़े की आज़ादाना और गैर जानिबदाराना तहक़ीक़ात की पेशकश की। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा पाकिस्तानी और भारतीय वज़राए ख़ारजा से जल्द बात करेंगे। तर्जुमान अमरीकी महकमा ख़ारजा टैमी ब्रूस ने कहा कि मार्को रूबियो पाकिस्तान भारत से कशीदगी में इजाफा न करने पर जोर देंगे। प्रेस ब्रीफिंग में तर्जुमान ने कहा कि हम दोनों फरीक़ैन से राबते कर रहे हैं और उनसे कह रहे हैं कि वो सूरत हाल को मज़ीद ख़राब ना करें। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा पाकिस्तान और भारत के वज़राए ख़ारजा से आज या कल जल्द अज जल्द बात करेंगे। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा दीगर कौमी रहनुमाओं और दीगर वज़राए ख़ारजा की भी हौसला अफजाई कर रहे हैं कि वो भी इस मसले पर इन ममालिक से राबता करें। अमरीका सूरत हाल पर नज़र रखे हुए है कि पाकिस्तान और भारत की हुकूमतों से न सिर्फ वज़ीर ख़ारजा की सतह पर बल्कि कई सतह पर राबता है। फ़रीक़ैन से कहा जा रहा है कि वो ज़िम्मेदाराना हल निकालें क्योंकि दुनिया ये सूरत हाल देख रही है। उन्होंने कहा कि सबसे अहम यह है कि वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो की बातचीत का नतीजा निकले। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुटेरेस का टेलीफोनिक राबता। वज़ीर आज़म ने कहा सिंतास मुआहिदे से मुताल्लिक़ भारतीय इक़दामात नाक़ाबिल क़बूल हैं। सेक्रेटरी जनरल भारत को मशवरा दें कि वो ज़िम्मेदारी से काम ले। तर्जुमान अक़वाम मुत्तहिदा ने कहा एंटोनियो गुटेरेस ने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और भारतीय वज़ीर ख़ारजा जयशंकर से बात की है और कशीदगी में कमी के लिए मुसालिहत की पेशकश की है। DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी ने कहा है कि भारत ने अब तक पहलगाम हमले के सबूत पेश नहीं किए, लेकिन पाकिस्तान में भारत की रियासती दहशतगर्दी के वाज़ेह सबूत मौजूद हैं। DGISPR ने मीडिया ब्रीफिंग में ऑडियोज और व्हाट्सएप चैट मीडिया के सामने पेश कर दी। रूस का पाकिस्तान और भारत पर तहम्मुल से काम लेने और इख्तलाफात को मुज़ाकरात के जरिए पुरअमन तरीके से हल करने पर जोर। रूस की वज़ारत ख़ारजा की जानिब से जारी किए गए बयान में कहा गया है कि रूस में पाकिस्तान के सफ़ीर खालिद जमील ने रूस के डिप्टी वज़ीर ख़ारजा से मुलाकात की, जिसमें कश्मीर में हमले के बाद पाकिस्तान और भारत में कशीदगी समेत दीगर मामलात पर बातचीत हुई। हम पहल नहीं करेंगे, लेकिन अगर भारत ने कुछ किया तो जैसे को तैसा नहीं होगा, बल्कि ईंट का जवाब पत्थर से दिया जाएगा। पाकिस्तान की भारत को वार्निंग। वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार ने कहा अगर भारत ने पाकिस्तान के पानी के साथ गड़बड़ की तो उसे जंग तस्वुर किया जाएगा। पानी पाकिस्तान की लाइफ लाइन है, उस पर कोई समझौता नहीं किया जाएगा। कंट्रोल लाइन पर पाक फौज ने भारत की जासूसी की कोशिश नाकाम बना दी। फ़ज़ाई हुदूद की खिलाफ वर्जी पर 2 भारतीय क्वाडकॉप्टर्स मार गिराए हैं। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक भिंबर के इलाके मनावर सेक्टर में दुश्मन ने क्वाडकॉप्टर के जरिए जासूसी करने की कोशिश की, जिसे पाक फौज ने बर वक्त कार्रवाई करके नाकाम बना दिया।
سینٹ میں بایولوجیکل اور مہلک ہتھیار کنونشن عمل درآمد بل منظور، بایولوجیکل ہتھیار پر پابندی عائد ہوگی، اطلاق ہر پاکستانی پر ہوگا، بل کا اطلاق ہر اس شخص پر ہوگا جو پاکستانی حدود میں جرم یا پاکستان کے خلاف جرم کرے، بل کا اطلاق پاکستان میں موجود غیر ملکی پر بھی ہوگا، کوئی شخص مہلک ہتھیار تیار، ذخیرہ، ٹرانسپورٹ اور امپورٹ ایکسپورٹ نہیں کرے گا، کوئی شخص ایسا مواد یا ٹیکنالوجی حاصل نہیں کرے گا جو بایولوجیکل ہتھیار بنانے میں استعمال ہو، مہلک ہتھیار تیار، ذخیرہ ٹرانسفر کرنے پر 25 سال قید اور 1 کروڑ روپے جرمانہ ہوگا، سینٹرل اتھارٹی پرامن مقاصد کے لیے اس کے استعمال کے حوالے سے اجازت دے گی۔ کراچی میں بھینس کالونی روڈ نمبر 8 کے قریب عمارت کا ایک حصہ گر گیا، ملبے سے ایک بچی کی لاش نکال لی گئی، خاتون سمیت 2 افراد زخمی، بھینس کالونی میں ہی تیز رفتار گاڑی کی ٹکر سے موٹر سائیکل سوار 2 نوجوان جاں بحق، 1 زخمی۔ اسرائیلی فوج کے غزہ پر حملے جاری، گزشتہ 24 گھنٹوں میں مزید 60 سے زائد فلسطینی شہید، غزہ میں امداد کی بندش پر عالمی عدالت انصاف میں اسرائیل کے خلاف سماعت جاری، جنوبی افریقہ کے نمائندے نے کہا امداد بند کر کے اسرائیل پوری دنیا کے سامنے غزہ میں نسل کشی کر رہا ہے، ایمنسٹی انٹرنیشنل نے سالانہ رپورٹ میں فلسطینیوں کی جبری بے دخلی کو نسل کشی قرار دے دیا۔ اقوام متحدہ سلامتی کونسل کا اجلاس، سیکریٹری جنرل انٹونیو گوٹریس نے کہا کہ 2 ریاستی حل ناگزیر ہے، غزہ کو مستقبل کی فلسطینی ریاست کا لازمی حصہ ہونا چاہیے۔ سویڈن کے شہر اپسالہ میں فائرنگ سے 3 افراد ہلاک، پولیس کی جانب سے مشتبہ حملہ کی تلاش جاری، فائرنگ کی وجہ اور حملہ کی شناخت سامنے نہ آ سکی۔ لاہور سے واگا بارڈر کے راستے مزید 315 مسافر بھارت روانہ ہو گئے، جبکہ بھارت سے 201 پاکستانی لاہور پہنچ گئے۔ شادی کے بعد بھارت جانے والے 2 پاکستانی خواتین کو بھی واپس بھیج دیا گیا۔ ایک خاتون نے بتایا کہ وہ شادی کے بعد بھارت گئی تھی جہاں بیٹا پیدا ہوا، پاکستانی شہریت ہونے کے باعث اسے زبردستی واپس بھیج دیا گیا، 4 ماہ کا بیٹا شوہر کے پاس ہے۔ دوسری خاتون نے بھی بتایا کہ وہ شادی کے بعد بھارت گئی جہاں 4 بچے پیدا ہوئے، پاکستانی شہریت ہونے کے باعث اسے بھی زبردستی بے دخل کر دیا گیا۔ بھارت سے زبردستی ڈی پورٹ کیے گئے لاڑکانہ کے رہائشی شاہد علی کا کہنا ہے کہ بھارتی اسپتال میں بچوں کے ابتدائی ٹیسٹ ہو چکے تھے، پہلگام واقعے کے بعد بھارتی حکومت نے دل کے مریض میرے 2 بچوں اور مجھے زبردستی واپس بھیج دیا، پاکستان میں میرے 2 بچوں کا علاج ممکن نہیں، بچوں کی زندگی بچانے کے لیے اسپتال ڈھونڈ رہا ہوں، حکومت میرے بچوں کے علاج کے لیے اقدامات کرے۔ پیرس میں پاکستانی کشمیری کمیونٹی اور سکھ رہنماؤں کی بھارت کے خلاف ریلی، کہا سمندر پار پاکستانی اپنی مسلح افواج کے شانہ بشانہ کھڑے ہیں، بھارت جنگ کی فضا کو ہوا دے رہا ہے جس سے دنیا کا امن خطرے میں پڑ سکتا ہے۔ JUIF سندھ کے جنرل سیکریٹری راشد محمود سومرو نے کہا کہ بھارت کے اپنے جنرل نے کہا کہ حملہ نہیں ہوا، یہ سب ڈرامہ ہے، بھارت میں اتنی جرت نہیں کہ اس کے کھلاڑی پاکستان آ کر میچ کھیل سکیں، پاک فوج کے شانہ بشانہ کھڑے ہیں، ملک کے انچ انچ کی حفاظت کریں گے۔ اور بنو میں SHO تھانہ صدر کی گاڑی پر فائرنگ، SHO تھانہ صدر وسیم سجاد اور گن مین زخمی، DPO کے مطابق دونوں زخمیوں کو ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر اسپتال منتقل کر دیا گیا۔